सौदा किया था, उस वक्त तो कोई दरमियान में मौजूद नहीं था, या तो बेचने वाला था या तो हुजूर खरीदने वाले थे। ऐसे में गुफ्तगू हो रही थी, उतने में हजरत सैयदुना खुज़ैमा रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु वहां से गुजरे और गुजरने के बाद अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान आका, आपके चेहरे पे मैं परेशानी के आसार देख रहा हूँ। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम फरमाते हैं, इस देहाती से मैंने घोड़ा खरीदा और अब ये इनकार करता है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम फरमाते हैं, अब ये मुझसे कहता है कि कोई गवाह पेश करो, अगर आप अपने कौल में सच्चे हैं तो कोई गवाह पेश करो। अल्लाह अकबर। और जब खरीदी हो रही थी उस वक्त तो कोई गवाह मौजूद नहीं था। हजरत खुज़ैमा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस बात की गवाही देता हूं कि घोड़े का सौदा आपने किया है, घोड़ा आपने खरीदा है। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम की इस बात पर आका अलैहि सलाम ने ये बात सुनी तो हुजूर इरशाद फरमाते हैं, खुज़ैमा तुम मौजूद नहीं थे, उसके बाद तुम किस तरीके से गवाही दे सकते हो और क्यों गवाही दे रहे हो? हजरत खुज़ैमा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, जब आपने कहा अल्लाह एक है, बिन देखे मैंने मान लिया। आप जमीन पे बैठ के आसमान की खबर देते हैं, जब मैं उसको मान लेता हूं, इतनी बड़ी बात जब मैंने आपकी मानी है तो घोड़ा खरीदने की बात तो छोटी सी है, मैं इसका इनकार कैसे कर सकता हूं? अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने इस यकीन की बुनियाद पर उनको ये इनाम अता फरमाया, फरमाया खुज़ैमा, आज के बाद तेरी गवाही दो मर्दों के बराबर करार दी जाती है। यानी अल्लाह अकबर, आप अगर किसी के हक में गवाही दे दे तो अब किसी दूसरे गवाह की जरूरत नहीं है, तुम्हारी गवाही ही काफी हो जाएगी। ये सहाबे किराम का यकीन था। अल्लाह अकबर। जब ये बात हमारे समझ में आ गई कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम की बात पर इतना यकीन होना चाहिए कि किसी की बात पर जितना यकीन नहीं होता, सबसे ज्यादा हुजूर की बात पर यकीन हो। अल्लाह अकबर। जब यकीन पैदा होगा इंसान खुद ब खुद गुनाहों से महफूज होगा। जब यकीन पैदा होगा उसके दिल में नेकियों का जज्बा पैदा होगा, इसलिए कि यकीन की बात है। अब जब यकीन की बात है, हुजूर की जबान से जो निकल जाए पत्थर की लकीर से भी ज्यादा मजबूत है। अल्लाह के रसूल की जबान से जो निकल जाए, बल्कि यहां तक उशाक कहते हैं, अगर वो दिन के वक्त कह दे कि रात है तो उम्मती पर लाजिम है कि वो दिन को रात मानने के लिए तैयार हो जाए, क्योंकि हमारी आंखें खता कर सकती है, मुस्तफा जाने रहमत की जबान कभी खता नहीं कर सकती, क्योंकि वो अपनी मर्जी से नहीं कहते। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वह्यु युहा, वो जो कुछ कहते हैं जबान उनकी है, कलाम खुदावंद कुद्दूस का है, उन्होंने अपनी मर्जी से कभी बात ही नहीं कही। अब बताओ, जब हुजूर अलैहि सलाम की बात पर इतना यकीन पैदा हो तो अब वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब खुद 1450 साल पहले फरमा रहे हैं, जब यकीन पैदा होगा तब हुजूर की बातें सुनो, आका अलैहि सलाम की बातें सुनो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जहन्नम है और जहन्नम के अंदर एक वादी है, उस वादी को वादी गई कहते हैं। ये अल्लाह के रसूल का फरमान है, याद रखना। उन्होंने जो कह दिया वो हो करके रहेगा, उन्होंने जिसके लिए अजाब बयान कर दिया वो हो करके रहेगा, तुम्हारे मुंह से जो निकली वो बात हो के रही। अल्लाह अकबर। अब जब उनका कलिमा पढ़े हो तो उनकी बातों पर यकीन करना भी सीखो। आका फरमाते हैं जहन्नम के अंदर एक वादी है, उस वादी को वादी गई कहते हैं, और उस वादी का हाल ये है, उस वादी के अंदर वादी गई क्या है? एक जंगल है। अल्लाह अकबर। जहन्नम का जंगल है। अल्लाह अकबर। वादी गई क्या है? ये जहन्नम का जंगल है। अल्लाह अकबर। अगर सहराओं में जंगल हो, जमीन के ऊपर जंगल हो, तो जंगल कहते ही उसको है जिसके अंदर अकेला इंसान चले तो उसको वहशत होती है, उसको खौफ होता है, वो बेचैन और बेकरार हो जाता है। अल्लाह अकबर। अंदाजा फरमाए जब जहन्नम का जंगल है तो वो कितना दर्दनाक होगा। और फिर मेरे आका फरमाते हैं वादी गई में एक और वादी है, उस वादी को वादी हबहब कहते हैं। ये वादी
وادی حبحب کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کا مفہوم ہے وادی حبحب ایک ایسی گہری وادی ہے کہ جہنم بھی جس سے پناہ مانگتا ہے، ایک دو مرتبہ نہیں، وادی حبحب سے جہنم ایک دن میں 36 مرتبہ پناہ مانگتا ہے، جس سے جہنم بھی پناہ مانگتا ہے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے جب جہنم کی آگ سرد پڑنے لگتی ہے، جب جہنم کی آگ ٹھنڈی پڑنے لگتی ہے، تو اس وقت وادی حبحب کو اللہ کھولنے کا حکم دیتا ہے، اور وادی حبحب جب کھولا جاتا ہے تو واپس سے جہنم بھڑکنے لگتا ہے۔ فرمایا گیا وادی حبحب اتنی گرم وادی ہے کہ اس میں پہاڑ بھی ڈالے جائیں تو پگھل جائیں، جس میں پہاڑ بھی پگھل جائیں، اس میں بچھو بختی اونٹ کی طرح موٹے موٹے ہیں، اور 70 سال کی لمبائی کے اتنے اس کے اندر سانپ ہے۔ اللہ اکبر! صحابہ کرام نے سنا وہ ہماری طرح کمزور ایمان والے نہیں تھے، وہ مضبوط ایمان والے تھے، وہ اللہ کے رسول پر یقین رکھنے والے تھے۔ صحابہ نے سنا کہ جس سے جہنم بھی پناہ مانگے وہ وادی حبحب ہے، جس میں پہاڑ بھی پگھل جائیں وادی حبحب ہے، بختی اونٹوں کی طرح جس میں جو ہے وہ بچھو ہے وہ وادی حبحب ہے۔ تو صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان، اس وادی حبحب میں کس کو ڈالا جائے گا؟ تو اللہ کے سچے رسول صادق و مصدوق مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں 5 کم نصیب ہے جن کو وادی حبحب میں داخل کیا جائے گا، 5 کم نصیب ہے جن کو وادی حبحب میں ڈالا جائے گا۔ اب دل کے کانوں سے وہ 5 کون ہیں؟ کہیں اللہ نہ کرے ان 5 میں ہم تو نہیں، وہ 5 گنہگار کون ہیں جن کو وادی حبحب میں ڈالا جائے گا؟ اللہ اکبر! صحابہ نے پوچھا حضور وہ 5 کون ہیں؟ تو میرے اور آپ کے آقا غیب دا نبی خاتم النبیین سید المعصومین مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں وادی حبحب میں سب سے پہلے جس کم نصیب کو ڈالا جائے گا وہ بے نمازی ہے، نماز میں سستی کرنے والے ہیں، نماز کو چھوڑنے والے ہیں۔ اللہ اکبر! وہ وادی جس میں پہاڑ بھی پگھل جائیں، اس میں ہماری ہڈیوں کا کیا بنے گا، اس میں ہماری پسلیوں کا کیا بنے گا، اس میں ہماری چمڑیوں کا کیا بنے گا۔ اللہ اکبر! کانٹوں سے ڈرنے والوں، گرمی اور سردی کے موسم سے بے چین اور بے قرار ہونے والوں، ذرا بتاؤ تو صحیح وادی حبحب میں جلنا پڑے گا وہ بھی کتنا؟ امام اہل سنت سیدی اعلی حضرت میرے امام فتاوی رضویہ شریف میں لکھتے ہیں ایک وقت کی نماز چھوڑنے پر 1000 سال جلنا پڑے گا۔ 1-2 نہیں، 1000 سال ایک وقت کی نماز چھوڑنے پر 1000 سال۔ اور امام نے اپنی طرف سے نہیں لکھا، حدیث کی روشنی میں لکھا، احادیث کا اتنے مجموعہ نچوڑ کر کے پیش کیا۔ مجھے بتاؤ 1000 سال کسے کہتے ہیں؟ 1 منٹ دنیا کی آنکھ پر انگلی رکھ کر کے دیکھو اور اندازہ لگاؤ، مسجدوں کو ویران کرنے والوں، رمضان المبارک میں بھی کھیل کود میں نمازوں کو ترک کرنے والوں، سحری کھا کر کے سو کر عصر کی نماز کے وقت اٹھنے والوں، روزے کی حالت میں بھی نمازوں کو ترک کرنے والوں، آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ ہمیں ڈر نہیں لگتا جب مصطفیٰ جان رحمت کی بات سچی ہے، یقینی ہے، ان کے منہ سے جو نکلے وہ حق ہے، تو اللہ کے رسول علیہ السلام فرما رہے ہیں سب سے پہلا کم نصیب جو وادی حبحب کا نشانہ بنے گا وہ بے نمازی ہے۔ اور امام اہل سنت کے والد امام المتکلمین علامہ نقی علی خان رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، غور سے سننا، کہ ایک وقت کی نماز چھوڑنے کے عوض اگر انسان اللہ کو پوری دنیا پیش کرے تو قبول نہیں کی جائے گی۔ انسان 1000 سال بھی آنسو بہائے ایک وقت کی نماز کے ترک ہونے پر تو بھی اس کا کفارہ نہیں ہو سکتا۔ اور ایک وقت کی نماز کے لیے کتنا ٹائم لگتا ہے؟ صرف 10 منٹ کا ٹائم، 10 منٹ سے زیادہ کا ٹائم تو نہیں لگتا، ہم اس کے لیے وقت نکالنے کے لیے تیار نہیں۔ کہتے ہیں، منقول ہے، ایک ولی کی شیطان سے ملاقات ہوئی، ایک اللہ کے ولی کی شیطان سے ملاقات ہوئی۔ ولی نے سوچا
शैतान से ऐसा राज निकाल लूं कि मुझसे पहले कोई ये राज निकाल ना सका हो। तो शैतान के पास आके कहते हैं, शैतान मुझे शैतान बनने का तरीका बता कि मैं शैतान कैसे बन सकता हूं। उसने कहा, आसान है, 2 काम करना पड़ेंगे, शैतान बन जाएगा इंसान। का वो क्या? का एक तो ये कि झूठी कस्में खाओ, और नंबर 2 नमाज छोड़ दो। जो झूठी कसम खाए और नमाज छोड़ दे वो शैतान बन जाएगा। तो उस वली ने कहा, अल्लाह की कसम अब मैं कभी झूठी कसम नहीं खाऊंगा, नमाज नहीं छोड़ूंगा। तो शैतान ने झुंझला कर कहा, अल्लाह की कसम अब मैं कभी किसी को सच्ची नसीहत नहीं करूंगा। गौर फरमाए, शैतान बता रहा है कि नमाज छोड़ने वाला और झूठी कस्में खाने वाला शैतान बन जाता है। आसमानी वो कुतुब जो कुरान मुकद्दस से पहले नाजिल हुई, उन कुतुब के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान मौजूद है। अल्लाह इरशाद फरमाता है कि मैं बेनमाजी पे लानत करता हूं, लानत। और अगर मुझे अपनी रहमत का ख्याल ना होता तो मैं बेनमाजी की 7 पुश्तों तक लानत करता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, मैं बेनमाजी से बेजार हूं, सारे फरिश्ते बेजार हैं, सारे अंबिया बेजार हैं। और यहां तक अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम फरमाते हैं, बेनमाजी को ज़कात मत दो। फकीह अबुल्लाह समरकंदी अपनी किताब में लिखते हैं, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, बेनमाजी को ज़कात मत दो, उसकी सोहबत में मत बैठो, इसका अल्लाहु अकबर, और फरमाया उसको सलाम मत करो, इसलिए कि वो जहां बैठता है लानत उस पर नाजिल होती है। बेनमाजी जहां बैठता है उस पर लानत नाजिल होती है। मनकूल है कि बेनमाजी जब क़यामत के दिन उठेगा तो उसकी पेशानी पर 3 इबारतें लिखी होगी। नंबर 1, ये अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद है, इसने अल्लाह के हक को ज़ाय किया, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको अपनी रहमत से महरूम कर दिया। गौर फरमाइए, तवज्जो कीजिए, ये नमाज छोड़ने का वबाल है। मेरे भाइयों, अल्लाह के लिए तौबा कर लो। माह सियाम करीब है, माह रमजान करीब है, मौसम बहार नेकियों के हवाले से करीब है। आओ तौबा करें, इस सुन्नी इज्तिमा से बदल कर जाएं। सिर्फ 10 मिनट का टाइम लगता है, 10 मिनट से ज्यादा का टाइम नहीं लगता। अल्लाह अकबर। वक्त तो होता तो मजीद इस पर बात होती, लेकिन मैं अपनी बात को समेटते हुए दूसरा कम नसीब, अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम फरमाते हैं, वादी हबहब में जो दूसरे कम नसीब को दाखिल किया जाएगा, मेरे और तुम्हारे आका सच्चे रसूल सादिक व मज़दूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जानी जिसने जिना किया और तौबा के बगैर मर गया, उसका ठिकाना भी वादी हबहब है। जिना करने वाला, आज ये गुनाह भी बड़ी तेजी के साथ फैल रहा है, और इस गुनाह के फैलने की वजह गंदी फिल्में, गंदी पिक्चर, बेरारवी का शिकार नौजवान, आवारगी का शिकार नौजवान। एक तहकीक लोगों के सामने पेश की गई कि सबसे ज्यादा गंदी फिल्में कहां देखी जाती है, तो नतीजा ये सामने आया कि 70 साल पहले कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर जो मुस्लिम अक्सरियती मुल्क बना, उसमें सबसे ज्यादा गंदी फिल्में देखी जाती है। नतीजा ये सामने आया कि जहां मुसलमान ज्यादा हैं वहां गंदी फिल्में ज्यादा देखी जा रही। अल अयाज़ु बिल्लाह। जरा गौर फरमाएं, सैयदना सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला, सलमान फारसी जिनके बारे में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि सलमान मेरी अहले बैत से। हजरत सलमान फारसी कहते हैं, 70 मरतबा में जी के मरने की तकलीफ उठाना तो गवारा कर सकता हूं। आपके जुमले पे तवज्जो फरमाएं। सैयदना सलमान फारसी कहते हैं, 70 मरतबा मुझे मरना तो गवारा है, जीना फिर मरना, जीना फिर मरना। और एक बार मरने में कितनी तकलीफ होती है? तलवार की 313 जरबे लगाओ तो उतनी तकलीफ नहीं होती जितनी तकलीफ मौत के वक्त होती है। सलमान फारसी फरमा रहे कि मुझे 70 मरतबा जी जी कर मरना तो गवारा है,
مگر ایک مرتبہ کسی کی ران پر نظر ڈالنا گوارا نہیں ہے، ران کو دیکھنا، ننگی ران کو دیکھنا گوارا نہیں ہے۔ فرماتے اس کی وجہ یہ ہے کہ 70 مرتبہ مرتے وقت تو جو تکلیف ہوگی وہ آسان ہے، لیکن کسی انسان کی ننگی ران کو دیکھنے میں جو عذاب ہوگا وہ 70 مرتبہ موت سے بھی بدتر ہے۔ میں نہیں دیکھ سکتا کسی کی ننگی ران کو، ذرا غور کریں، وہ ننگی ران دیکھنے سے ڈرتے ہیں اور ہم کیا کیا دیکھ رہے ہیں۔ اور دعویٰ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے، ذرا کچھ تو حیا کی ہوتی، کچھ تو غیرت کی ہوتی۔ عشق والے ایسے بے غیرت ہوتے ہیں۔ سیدنا مولائے کائنات سید السادات سیدنا علی مرتضی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ میں نے خود کا سطر اپنی زندگی میں قصدن کبھی نہیں دیکھا، جان بوجھ کر کبھی نہیں دیکھا۔ لوگوں نے کہا اے امام آپ نے اپنا سطر قصدن کبھی نہیں دیکھا، اس کی وجہ؟ ارشاد فرماتے عشق کی غیرت کو گوارا نہ ہوا کہ جن آنکھوں سے رخ مصطفیٰ دیکھتا ہوں انہی آنکھوں سے قصدن میں اپنا سطر بھی دیکھ لوں۔ غیرت عشق نے اجازت نہیں دی۔ ذرا غور فرمائے، یہ عشق والوں کی طبیعت ہے، اور یہاں زنا کی فلمیں دیکھ کر زنا کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں جو لوگ ہوں گے وہ زانی لوگ ہوں گے، زنا کرنے والے۔ اور اللہ کے رسول علیہ السلام کی ایک حدیث سنیے، اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کر دھڑکتے ہوئے دلوں سے اللہ کے رسول علیہ السلام نے زانیوں کے لیے کیا فرمایا۔ اللہ اکبر۔ میرے اور تمہارے آقا سچے رسول مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ زانی جب قیامت کے دن آئیں گے، زنا کرنے والے، جس زنا کو آج فیشن کا نام دیا گیا ہے، 16 17 سال کی عمر میں زنا کے اڈوں پر جانے والے جوان، اور شادی سے پہلے سب کچھ لٹا کر اپنی جوانی کو برباد کرنے والے جوان، سن لو، صوفیہ فرماتے ہیں جو لوگ زنا کرتے ہیں اللہ زنا کی سزا میں ان کے گھر میں لنگڑی لولی عیبی اولاد پیدا کرتا ہے۔ لمحوں کے گناہوں نے صدیوں کی سزا پائی۔ اللہ اکبر۔ 98% لوگوں کے گھروں میں جو عیبی اولاد پیدا ہوتی ہے وہ زنا کی نحوست کی بنیاد پر ہے۔ اللہ کے بندو ذرا غور تو کرو، ذرا سوچو تو صحیح۔ اللہ اکبر۔ میرے اور تمہارے آقا سچے رسول صادق و مصدوق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جب زانی قیامت کے دن آئیں گے ان کے چہروں پر آگ جل رہی ہوگی، ان کے چہروں سے آگ کے شعلے بھڑک رہے ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ اور وہ اپنی بدبودار شرمگاہوں کی وجہ سے مخلوق کے درمیان پہچانے جائیں گے۔ ذرا غور کیجئے، وہاں تو اوروں کے عیبوں پہ پردے بھی ڈالے جائیں گے، مگر زانیوں کا کیا بنے گا؟ وہ اپنی بدبودار شرمگاہوں کے ذریعے سے پہچانے جائیں گے، اور اس کے بعد ان کو منہ کے بھل اللہ اکبر جہنم کی طرف گھسیٹا جا رہا ہوگا، اور جب ان کو جہنم کی طرف گھسیٹ کر کے جہنم میں داخل کیا جائے گا تو حضرت مالک جو جہنم کے داروغہ ہیں ان کو جہنم کی آگ کی بنی ہوئی قمیص پہنائیں گے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ کسی خطیب کے جملے نہیں، کسی جلسے کے نقیب کے جملے نہیں، اللہ اکبر، یہ کسی دنیا دار ادیب کے جواہر پارے نہیں، یہ اس سچے رسول کا فرمان ہے جس کی زبان کے بارے میں میرے امام یوں ترجمانی کرتے ہیں، وہ زبان جس کی سب کن کی کنجی کہے، وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہے، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام، وہ دہن جس کی ہر بات وحی خدا، چشمہ علم و حکمت پہ لاکھوں سلام۔ اللہ اکبر۔ میرے امام کہتے ہیں اللہ اللہ میں نثار تیرے کلام پر، بلی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں، فصحا عرب کے بڑے بڑے تیرے آگے یوں ہے دبے لچے، کوئی جانے منہ
में ज़बां नहीं, नहीं बल्कि जिस्म में जान नहीं। तुम्हारे मेरे रसूल फरमा रहे हैं, जिनके कहने पर हमने अल्लाह को एक माना, जिनके कहने पर हमने कुरान को अल्लाह की किताब माना, जिनके कहने पर हमने इस्लाम को दीन हक माना, वो रसूल फरमा रहे हैं ज़ानियों को जहन्नम के अंदर जहन्नम की आग की कमीज पिनाई जाएगी, जहन्नम की आग का कुर्ता पिनाया जाएगा। और उस कुर्ते का हाल ये है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अगर दुनिया के किसी सबसे बड़े पहाड़ पर उस कमीज को रख दिया जाए एक लम्हे के लिए, तो वो कुर्ता उस पहाड़ को जलाकर राख कर देगा। एक लम्हा वो कमीज जो जहन्नम के अंदर जानियों को पहनाया जाने वाला है, देर तक के लिए, बहुत देर तक के लिए, एक तवील मुद्दत के लिए, जब तक अल्लाह चाहे तब तक के लिए, अगर उसको एक लम्हा पहाड़ पे रख दिया जाए, दुनिया के सबसे बड़े पहाड़ पर, तो पहाड़ जल करके राख हो जाए। ऐसा कमीज जानियों को पहनाया जाएगा। जरा बताओ, क्या पहाड़ों से ज्यादा जिस्म मजबूत हो गए? क्या पत्थरों से ज्यादा जिस्मों में ताकत आ गई? 2 मिनट की लज्जत के लिए, चंद लम्हों की लज्जत के लिए अपनी जवानी को बर्बाद करते हो, अपनी दुनिया को बर्बाद करते हो, अपनी आखिरत को बर्बाद करते हो, और जहन्नम के अंदर वादी हबहब के मुस्तहिक बनते हो। इसी पे बस नहीं, अल्लाह के सच्चे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और फिर हजरत मालिक जो जहन्नम के दारोगा हैं, वो फरिश्तों से कहेंगे इनकी आंखों में जहन्नम की आग की बनी हुई सलाखें फेर दो, इनकी आंखों में आग भर दो, क्योंकि ये अपनी आंखों से अजनबी औरतों को पाप की नजर से देखा करते थे। और फिर कहेंगे इनके हाथों को जहन्नम की आग की जंजीरों से चैन से बांध दो, इसलिए कि इन्हीं हाथों से ये नामहरम औरतों को बदनियती के साथ पकड़ते थे और छूते थे। फिर उसके बाद कहेंगे इनके पैरों में जहन्नम की आग की बेड़ियां डाल दो, इन्हीं पैरों से चलकर ये जहन्नम के रास्ते पर, जिना के रास्ते पर जाया करते थे। और उसके बाद अल्लाह अकबर, अजाब के फरिश्ते जवाब देंगे हाँ हाँ जरूर हम आपकी इताअत करेंगे। फिर पैरों में बेड़ियां होगी, हाथों में हथकड़ियां होगी, कौन सी? वो भी जहन्नम की आग की, लोहे की नहीं, तांबे की नहीं, पीतल की नहीं, बल्कि जहन्नम की आग की बनी हुई हथकड़ियां हाथों में होगी, पैरों में जंजीरें होंगी। और उसके बाद अल्लाह अकबर, आंखों में जब सलाखें डाल दी जाएगी तो जानी चीखो पुकार करेंगे और फरियाद करेंगे और कहेंगे फरिश्तों हम पे रहम करो, हम पे रहम करो, अरे लम्हे भर के लिए भी तो हमारा अजाब कम कर दो। उस वक्त तो फरिश्ते कहेंगे हम तुम पर कैसे रहम कर सकते हैं, जबकि रहीम तुम पर इस वक्त तो गजब कर रहा है, वो कहर तुम पर कहर की नजर डाल रहा है। जब रहीम ने तुम पर कहर किया है तो हम रहम करने वाले कौन? अल्लाह अकबर, ये उनका हाल होगा। अल्लाह अकबर, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, काश मेरी कौम के वो जवान जो रंगरेलियों की बुनियाद पर, नाजायज ताल्लुकात की बुनियाद पर, दोस्ती की बुनियाद पर, मोहब्बत की नौटंकी की बुनियाद पर जिना के अड्डों पर जा रहे हैं। कुरान कहता है अल्लाह अकबर, वला तक़रबुज़ ज़िना इन्नहु काना फ़ाहिशा व साअ सबीला, जिना के करीब भी मत जाओ, इसलिए कि ये बुरा रास्ता है, ये अच्छा रास्ता नहीं है। अल्लाह अकबर। और एक बात याद रखना, अच्छी तरह याद रखना, हजरत सरकार गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला अपने मलफूजात में फरमाते हैं जब कोई जिना करके गुस्ल करता है तो उसके गुस्ल से जितने कतरे टपकते हैं, हर कतरे के बदले 1 साल का गुनाह उसके नामे आमाल में लिखा जाता है। हर कतरे के बदले 1 साल का गुनाह। कितने कतरे टपकते होंगे, जरा गौर तो करें। अल्लाह के बंदो, तौबा का दरवाजा खुला हुआ है, खुदा के लिए तौबा कर लो। इस पर भी बहुत सी अहदीस जिना के हवाले से मौजूद है। लेकिन तीसरा कम नसीब जिसके लिए अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम फरमाते हैं वादी हबहब में डाला जाएगा। आका इरशाद फरमाते हैं वो नशा करने वाला होगा, वो नशे का आदी होगा। अल्लाह अकबर। कम नसीबी आज तो हर मोहल्ले का
کا یہ ڈیمانڈ ہو گیا ہے, ہر جلسے کی یہ فرمائش ہو گئی ہے کہ نشے پہ بولا جائے, کیونکہ جوان نشے کے اندر مبتلا ہو رہے ہیں. اللہ کے بندو ذرا غور تو کرو, اللہ کے سچے رسول سید العالمین قائد المرسلین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نشہ کرنے والے جہنم کے اندر وادی حبحب میں داخل کیے جائیں گے. اور نشہ کرنے والوں کے لیے کیا وعید بیان کی گئی ہے, اللہ اکبر. اللہ کے سچے رسول صادق و مصدوق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جب نشہ کرنے والے جہنم کے نشہ کرنے والے جب قیامت کے دن آئیں گے تو کس طریقے سے آئیں گے, ایمان کانپ جاتا ہے, روح لرز جاتی ہے, رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اپنے نبی کی بات پر یقین ہے تو سنو رسول اللہ کیا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آقا فرماتے ہیں جب نشہ کرنے والے قیامت کے دن آئیں گے تو ان کی آنکھوں سے خون بہ رہا ہوگا, ان کی آنکھوں سے خون ٹپک رہا ہوگا, یعنی وہ خون روتے ہوئے آئیں گے. آج بہت آسانی کے ساتھ نشہ کرتے ہیں, الگ الگ بہانے سے نشہ کرتے ہیں, نشے کو پرموٹ کرتے ہیں. کوئی کون سا نشہ, کوئی کون سا نشہ, کوئی کون سا نشہ. یاد رکھنا اللہ کے رسول نے ارشاد فرما دیا کل مسکر حرام, ہر نشہ آور چیز حرام ہے. قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون. اے ایمان والو جوے اور نشے سے بچو, اور پانسے سے بچو, اور بت پرستی سے بچو. من عمل الشیطان, یہ شیطانی کام ہے. نشہ کرنا شیطانی کام, جوا کھیلنا شیطانی کام, پاسا شیطانی کام, بت پرستی شیطانی کام. سوچو نشے اور بت پرستی کو اور جوے کو قرآن نے ساتھ ساتھ بیان کیا. اسی لیے اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جو نشے کو حلال سمجھ کر کرے وہ بت پرست کی طرح ہے, وہ بتوں کے پجاریوں کی طرح ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں جس نے نشہ کیا جب وہ قیامت کے دن آئے گا تو اس حالت میں آئے گا کہ اس کی آنکھوں سے خون بہ رہا ہوگا, اور جن آلات کے ساتھ وہ نشہ کرتا تھا وہ نشے کے آلات اس کے گلے میں لٹکے ہوئے ہوں گے. وہ گلے میں نشے کے آلات لٹکا کر کے آئے گا اور اس کے منہ سے پاخانے کی الٹیاں ہو رہی ہوگی, منہ سے پاخانہ نکل رہا, اسی لیے کہ اس نے ناپاک چیز تو پیا اور کھایا تھا. پیشاب جتنا نجس ہے, جتنا ناپاک پیشاب ہے اتنا ہی ناپاک تو شراب بھی ہے. اللہ کے بندو ذرا غور کرو, قیامت کا دن ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں خون کے, گلے کے اندر نشے کے آلات لٹکے ہوئے ہیں, منہ سے پاخانہ نکل رہا ہے, اور چہرہ یا سور کی طرح ہے یا بندر کی طرح. یہ چہرہ لے کر کے اٹھنے والے اٹھیں گے جنہوں نے دنیا میں نشہ کیا اور سچی توبہ نہیں کی, اللہ کی بارگاہ میں رجوع نہیں کیا, رب کی بارگاہ میں استغفار نہیں کیا. توبہ کے دروازے تو کھلے ہوئے, بار بار توبہ کی طرف بلایا جاتا ہے. کون آتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں پھر اس کے بعد جب اس حالت میں نشہ کرنے والے آئیں گے تو ان کا حال یہ ہوگا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ اکبر کہ جہنم کا داروغہ حضرت مالک ان کو جہنم کی آگ کی بنی ہوئی جوتیاں پہنائیں گے جنہوں نے دنیا میں نشہ کیا ہو. آگ کی جوتیاں. اللہ کے رسول نے جہنم کا منظر پہلے بیان کر دیا, جنت کی بہاریں بھی پہلے بیان کر دیا, میدان محشر کی کیفیت بھی پہلے بیان کر دیا. آگاہ ہو جاؤ, آگاہ ہو جاؤ, بچو, ان چیزوں سے بچو, اپنے آپ کو بچا لو. قرآن تو شفقتوں سے یہی کہہ رہا ہے قو انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو اپنے آپ کو بھی جہنم سے بچا لو اور اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم سے بچا لو. وہ جہنم وقودها الناس والحجارہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے نشہ کرنے والوں کو حضرت مالک
जहन्नम के दारोगा आग की बनी हुई जूतियां पहनाएंगे। मेरे आका फरमाते हैं जब नशा करने वालों को आग की जूतियां पहनाई जाएगी तो उनके सर में उनका दिमाग खोलने लगेगा, और जब दिमाग खोलेगा तो नाक के जरिए से, कान के जरिए से उनका भेजा बह जाएगा। गौर कीजिए, आजकल लोग आसानी से कहते हैं टेंशन की वजह से हमने नशा कर लिया, नाकामी की वजह से हमने नशा कर लिया। एक बात मैं आपको अर्ज करूं, जिसको हम नाकामी समझते कोई जरूरी नहीं है कि वो नाकामी हो। किसी बहुत बड़े मुफक्किर ने कहा था, बहुत सी नाकामियां ऐसी होती है जो हकीकत में नाकामी नहीं होती, बल्कि हर नाकामी के पीछे कोई कामयाबी छुपी होती है। इंसान बहुत सारी चीज